शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाना वक्त की जरूरत थी। अदम एतमाद से 2 दिन पहले जनरल बाजवा ने हमें बुलाकर तहरीक वापस लेने की दरख्वास्त की थी। जनरल रिटायर्ड कमर बाजवा ने कहा कि अदम एतमाद वापस ले लें तो इलेक्शन कराते हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का अहम इंकशाफ। कराची में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर के खिलाफ मुकदमात बनाने वाला नून लीग का सदर है। आम इंतखाबात में किंग्स पार्टी का बुरा हाल होगा। किंग्स पार्टी का वही हाल होगा जो 2008 में हमने किया था। एमक्यूएम और नून लीग के इत्तेहाद से पीपल्स पार्टी को फायदा होगा। तहरीक इंसाफ वाले तो कल तक जमहूरियत और आइन पर यकीन नहीं रखते थे। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का कहना है, इंतखाबात के दिन करीब आने पर लेवल प्लेइंग फील्ड जैसा बयानिया बढ़ेगा कि हर सियासी जमात मेरे ख्याल में अपने कारकुनों और वोटर्स के लिए तासुर पैदा करना चाहती है। निगरान हुकूमत की किसी एक सियासी गिरोह की हौसला अफजाई या किसी सियासी गिरोह की हौसला शिकनी की कोई पॉलिसी नहीं। निगरान वज़ीर-ए-आज़म का अरब मीडिया को इंटरव्यू। मजीद कहा, गजा की सूरत हाल के खतरनाक नताइज हो सकते हैं। गजा में फौरी जंग बंदी की जाए। गजा में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। मुतासर अफराद को खुराक समेत अशिया ज़रूरिया की फराहमी यकीनी बनाई जाए। मसला कश्मीर भी सलामती काउंसिल के करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल पर एतराज़ात उठा दिए। ज़राए के मुताबिक एतराज़ात सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जमा करा दिए गए। जस्टिस मज़ाहिर नकवी का चीफ जस्टिस सरदार तारिक की काउंसिल में शमूलियत पर एतराज़। जस्टिस नईम अख्तर अफगान पर भी एतराज़। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल से रेफरेंस और शवाहिद की नकूल भी मांग ली। रियासत की मुआशी बहाली के इक़दामात के असरात। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी। स्टॉक मार्केट में 1129 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 55,391 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। इंटरबैंक में डॉलर 13 पैसे महंगा होकर 287 रुपए 3 पैसे का हो गया। ओपन मार्केट में डॉलर 50 पैसे महंगा 288 रुपए पर बंद। फी तोला सोना 2,13,100 रुपए का हो गया। पाकिस्तान का 2030 तक 30% इलेक्ट्रिकल व्हीकल मुतारिफ कराने का प्लान। 60% मुतबादिल ज़राए से तवानाई हासिल करने का प्लान। IMF मिशन से शेयर। ज़राए के मुताबिक IMF को दरामदी कोयले पर पाबंदी आयद करने का प्लान भी बता दिया गया। 1% सालाना मौसमियाती तब्दीली पर खर्च किए जाने की तजवीज़ से IMF मिशन मुत्तफ़िक। क्लीन एयर पॉलिसी के तहत ग्रीन एनर्जी मिक्स बिलियन ट्री सुनामी प्रोजेक्ट पर IMF मिशन को ब्रीफिंग। बारिश के बाद स्मॉग की सूरत हाल में बेहतरी। लाहौर समेत कई शहरों का एयर क्वालिटी इंडेक्स नीचे आ गया। निगरान वजीर आला पंजाब का एयर क्वालिटी बेहतर होने पर आज से लॉकडाउन खत्म करने का ऐलान। कहा, बारिशों और हवा के मयार में बेहतरी पर लॉकडाउन खत्म किया जा रहा है। आज से बाजार खुले रहेंगे और रेस्टोरेंट्स शाम 6 के बाद काम कर सकते हैं। पंजाब हुकूमत ने मुख्तलिफ शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन का नफाज किया था। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में बारिश। इस्लामाबाद, रावलपिंडी समेत कुछ शहरों में यालाबारी। पहाड़ी इलाकों ने बर्फ की सफ़ेद चादर ओढ़ ली। मरी, एबटाबाद, स्वात, नारान, कागान और वादी नीलम में बर्फबारी। मानसहरा में ज्यादा बर्फ पड़ने से बाबू से टॉप जाने वाली सड़क बंद। फंसे सयाहों को रेस्क्यू कर लिया गया। बटाकुंडी, जलखट और लुलूसर झील पर 4 से 6 इंच तक बर्फबारी रिकॉर्ड। कोटली के पहाड़ों पर भी बर्फबारी के नजारे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल के भाई मियां अमजद इकबाल का PTI से लाताल्लुकी का ऐलान। कहा, मुज़ाहमत की सियासत पर यकीन नहीं रखता। PTI का रास्ता मुल्क की तामीर और तरक्की के सख्त मुखालिफ था। मियां असलम इकबाल ने तहरीक इंसाफ छोड़ने की तरदीद कर दी। कहा, भाई अमजद इकबाल के सियासी फैसले से कोई ताल्लुक नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा हूं और रहूंगा। जनूबी अफ्रीका ने अफगानिस्तान को 5 विकेटों से शिकस्त दे दी। 245 रन का हदफ 47.3 ओवर में पूरा कर लिया।
ڈوسن 76, ڈیکاک 41 اور ایڈن مارکرم 25 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ افغانستان نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے مقررہ اوور میں 244 رنز بنائے تھے۔ عظمت اللہ 97، رحمت شاہ اور نور احمد 26 اور رحمان اللہ گرباز 25 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ کپتان حشمت اللہ اور محمد نبی صرف 2 رنز پر چلتے بنے۔ جنوبی افریقہ کے بالر کوئٹزی نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جنوبی افریقہ پہلے ہی ورلڈ کپ کے سیمی فائنل میں پہنچ چکا۔ آئی سی سی نے شری لنکن کرکٹ بورڈ کی رکنیت معطل کر دی۔ آئی سی سی کے مطابق شری لنکن کرکٹ میں حکومتی مداخلت پر بورڈ کی رکنیت معطل کی گئی۔ بطور بورڈ ممبر اپنی ذمہ داریوں کی سنگین خلاف ورزی کر رہا ہے۔ شری لنکن کرکٹ بورڈ کی ممبرشپ فوری معطل کی جا رہی ہے۔ گریڈ 20 تا 22 کے سرکاری افسران کو اپنی رہائش گاہوں پر کوئی سرکاری عملہ رکھنے کا استحقاق نہیں ہے۔ نگراں وزیر مرتضی سولنگی کا سینٹ اجلاس میں برملا جواب۔ دہشت گردی کے معاملے پر سینیٹر اسحاق ڈار نے ان کیمرہ اجلاس بلانے کا مطالبہ کر دیا۔ اسلام آباد سے اظہر جتوئی کی رپورٹ۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کی زیر صدارت ایوان بالا کا اجلاس۔ وقفہ سوالات میں سرکاری گاڑیوں کے ناجائز استعمال، پی آئی اے کی حالت زار، ملک میں دہشت گردی سمیت اہم امور زیر بحث۔ سینیٹر فوزیہ ارشد نے ایوان میں سرکاری گاڑیوں کے ناجائز استعمال کا معاملہ اٹھایا تو وزیر پارلیمانی امور مرتضی سولنگی نے کہا کہ وزراء اور مشیروں کو فراہم ہونے والی سرکاری گاڑیاں حکومت کے خاتمے کے 1 ہفتے میں واپس کر دی جاتی ہیں۔ گریڈ 20 تا 22 کے سرکاری افسران کو اپنی رہائش گاہوں پر کوئی سرکاری عملہ رکھنے کا استحقاق نہیں۔ ہم ایک ایکسرسائز کرتے ہیں ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کہ اگر ایسی کوئی وائلیشن ہے تو وہ رپورٹ جو ہے وہ ہاؤس کو پیش کریں گے۔ سینیٹر رضا اربانی نے کہا کہ ملک میں دہشت گردی کی تازہ لہر خطرناک ہوتی جا رہی ہے۔ افغان مہاجرین کے معاملے پر ایوان کو اعتماد میں لیا جانا چاہیے تھا۔ یہ ایک بہت اہم فیصلہ تھا ریفیوجیز کا، جو شاید کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ایمبٹ میں نہیں آتا تھا، لیکن اگر کوئی ایسی نیشنل سیکیورٹی پرائیورٹیز تھیں تو اس وقت سینٹ آف پاکستان موجود تھا۔ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ اس پالیسی کا اعلان سینٹ میں کرتے اور پارلیمان کو اس میں کانفیڈنس میں لیا جانا چاہیے تھا۔ سینیٹر اسحاق ڈار نے نگراں حکومت سے سینٹ کا ان کیمرہ اجلاس بلانے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ کابل میں انڈرسٹینڈنگ کے تحت سینکڑوں سخت گیر دہشت گردوں کو پاکستانی جیلوں سے رہا کیا گیا۔ میاں والی میں جو کچھ ہوا وہ تکلیف دہ ہے۔ آپ کیئر ٹیکر نگران حکومت کے وزیر صاحب تشریف رکھتے ہیں، ان کو کہیں کہ ان کیمرہ کے بریفنگ دیں، پوری ہسٹری دیں، اے پولیٹیکل ہو کے اس کو دیکھیں کہ ملک کے لیے کیا بہتری ہے، ان کو ایڈوائز کریں۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں ابھی ٹھہر جائیں، ابھی 8 فروری کا انتظار کریں، ان چیزوں میں انتظار نہیں ہوتے جناب چیئرمین۔ سینیٹر زرکا تیمور سہروردی نے پی آئی اے کی حالت زار پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پی آئی اے میں غیر ضروری بھرتیاں کر کے اس کے بازو کاٹ دیے گئے ہیں۔ روزویل جیسے اثاثوں سمیت اونے پونے بیچنے کا منصوبہ تیار کیا گیا ہے۔ اس پر مرتضی سولنگی نے کہا کہ پی آئی اے کے حالات ایک دن میں خراب نہیں ہوئے۔ سابق حکومت نے پی آئی اے کی نجکاری کا منصوبہ دیا تھا، نگراں حکومت اس پر عمل پیرا ہے۔ سینٹ کا اجلاس پیر کے روز دوپہر تک ملتوی کر دیا گیا۔ اظہر جتوئی، 92 نیوز، اسلام آباد۔